बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ खुदा यार चन्नड़। आज मेरा दिल है कि मेरा एक अरसे से सोशल मीडिया की दुनिया में आप दोस्तों के साथ एक वाबस्तगी है कि टिक टॉक हो, स्नैक हो, इंस्टाग्राम हो, ट्विटर पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे, तकरीबन सोशल मीडिया की दुनिया पे जितने भी प्लेटफार्म हैं सब पे मैं काम करता हूँ। लेकिन शायद कुछ दोस्त मेरे ज़ाती ज़िंदगी मेरे बारे पूरा तारफ़ रखते होंगे, अक्सरियत जो है शायद मेरे बारे कुछ ना जानते हों, जस्ट मुझे एक व्लॉगर की हद तक जानते हों या सहाफ़ी की हद तक। मेरा दिल था कि क्यों ना मैं आज अपने दोस्तों के साथ, प्यार करने वाले लोगों के साथ, जिनके साथ एक अरसे से ताल्लुक़ है, मैं अपने बारे ज़रूर बताऊं, अपना मुकम्मल तारफ़ कराऊं कि खुदायार ख़ान मेरा नाम, चन्नड़ फैमिली के साथ मेरा एक ताल्लुक़ है। बेसिकली हम देहाती चुलिस्तानी ज़मींदार तबके से ज़राअत के साथ वाबस्ता जानवर पालने वाले चुलिस्तानी लोग हैं। आजकल तो अल्हम्दुलिल्लाह अपने बिज़नेस भी हैं, बिज़नेस में भी काफ़ी ख़ुद को आगे लेके गए हैं। लेकिन बेस जो मेरी है वो एक ज़मींदार घराने से और एक जानवर पालने वाले लोग चुलिस्तानी लोग हैं। हम तहसील हासिलपुर के साथ एक मेरा गांव है कैमपुर, उसके गिरद नवा में ही मेरा रकबा वगैरह, मेरे डेयरी फार्म जिसके ऊपर हम काम करते हैं, अपना बिज़नेस जो है कैमपुर शहर के अंदर है। मैंने कहा ज़रूर मैं आप दोस्तों तक अपने मुकम्मल एक तारफ़ बताऊं। और मेरी इब्तदाई तालीम भी इलाकाई स्कूलों से, टाटों पे बेंचों से लेकर अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटी तक पहुँचे, ये अल्लाह का करम है। लेकिन फिर भी जो किताबी इल्म है, इस इल्म के ऊपर मैं ज़्यादा तवज्जो नहीं देता, क्योंकि किताबी इल्म जो है वो भूलने वाला है, सदा रहने वाला नहीं है। क्योंकि इल्म तो वो है जो हमेशा आपके साथ रहे, वो है ज़माने का इल्म। जो ज़माना आपको इल्म देता है, जो ज़माना इल्म सिखाता है, जो उस्ताद असल आपका जो ज़माना होता है, वो एक ना भूलने वाला इल्म होता है। वो ता कब्र की तक वो इल्म आपको, उसके तजर्बात जो होते हैं ना भूलने वाले होते हैं, हमेशा याद रहते हैं। देखें, आपने एक छठी जमात से लेकर एम ए तक आपने कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के 14 नकात मैंने भी पढ़े, आपने भी पढ़े, सब ने पढ़े, लेकिन किसी को याद तो नहीं ना। हर साल पढ़े भी हैं, उन्हें याद भी किया है, और हर साल जब भी पेपर होता है वो 14 नकात ज़रूर उसका क्वेश्चन भी आता था। लेकिन इसके बावजूद, इतनी मेहनत के बावजूद भी किसी बंदे को याद नहीं होंगे। एक दो चार किसी को याद होंगे, मुझे भी वो दो चार याद हैं, लेकिन कोई मुकम्मल तौर पे 14 नकात किसी को नहीं आते। ये है किताबी इल्म। इल्म वो है जो ज़माना आपको दिखाता है, देता है, चाहे अच्छा इल्म हो या बुरा हो, जो भी सबक हो वो ना भूलने वाला है, क्योंकि वो प्रैक्टिकली होता है। और मैंने भी अल्हम्दुलिल्लाह किताबी इल्म के साथ साथ जो ज़माने से इल्म सीखा, ना भूलने वाला, वो एक बहुत बड़ी एक लंबी दास्तान, एक कहानी है। कुछ ना कुछ मैं आपको उस तारफ़ के अंदर कोशिश करता हूँ आप तक वो पहुँचाऊँ कि दौरान तालीम ही अभी मैं तकरीबन थर्ड ईयर में था या फोर्थ ईयर में, उस वक्त 1996 में इमरान खान ने पीटीआई की बुनियाद रखी। वैसे इमरान खान के साथ मेरा पीटीआई की बुनियाद से भी पहले से एक थोड़ा सा ताल्लुक़ था, क्योंकि ये इसके हम एज ए क्रिकेटर लवर तो थे, इसको चाहने वाले थे, एक हीरो था पाकिस्तान का। और मेरी भी ज़िंदगी में ख्वाहिश है कि होती थी कि एक हीरो या जो पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा अहम नाम, अहम शख्सियत होती थी, उनका साथ मिलना जुलना, करीब रहना, उनके साथ ताल्लुकात को जोड़ना मेरी एक ख्वाहिश होती थी। क्योंकि खान साहब ने जब शौकत खानम हस्पताल का ये सिलसिला शुरू किया तो मैं भी उनका मेंबर था। जब बहावलपुर में खान साहब डोनेशन के लिए निकले थे शौकत खानम में, मैं भी उनके साथ था उन डोनेशन में। उसके बाद 1996 में फिर तहरीक इंसाफ मर्द वजूद में आई। ज़िला बहावलपुर का शायद मैं पहला ही वर्कर हूँ, पहला ही कारकुन हूँगा पीटीआई से। फिर मुसलसल 24-25 साल से उनके साथ चलते रहे। मुझे ये भी एजाज़ कह सकता हूँ, खुशी की बात है कि
जिस लीडर के साथ मैंने इतना अरसा लगाया, वो 4 से 5 बार मेरे घर में भी तशरीफ़ लाए। इस छोटे से घर कायमपुर में मेरे घर तशरीफ़ लाए। इब्तदा मैंने सियासत की PTI से की, खान साहब के साथ की, आज तक मुसलसल उनके साथ खड़े हैं। और मैंने MNA का इलेक्शन भी बाद में ये पिछला 18 वाला लड़ा 171 से। और मैं उसके बाद फिर मेरे अंदर एक सूफ़ी टाइप की दुनिया है, या मेरी शुरू से ही मेरे घरेलू निज़ाम या जो माहौल मुझे मिला था वो एक तसव्वुफ़ की दुनिया, पीरी फ़कीरी, इस हवाले से वो भी मेरे अंदर एक सरायत थी, मेरे खून के अंदर वो चीज़ें जो मुझे ज़्यादा जो तक़वियत मिलती है आज भी सूफ़ीज़म के साथ है, जो मुझे ज़्यादा रिलेटेड रहता हूँ उन लोगों के साथ। फिर जब लाहौर में पढ़ना पढ़ाना रहा तो तसव्वुफ़ की दुनिया के अंदर भी मेरा एक काफ़ी लोगों के साथ मिलना जुलना बड़ा, मसलन के बड़ी ऐसी शख्सियात जैसे बाबा याह्या खां, बाबा इशफाक साहब थे, बानो कुलसिया साहबा, मैडम नूर जहाँ के पास जाना, और मैडम अफशा, कितने बड़े सिंगर या जितने बड़े फ़नकार होते थे इनसे भी मुलाकात करना मेरी ये ख्वाहिश होती थी। और हीरा मंडी के अंदर उस दौर के अंदर हम नौजवान थे, स्टूडेंट थे, एक बाबा काकी ताड़ होता था, सैयद बादशाह बुखारी सैयद था, लेकिन खरा और सच्चा फ़कीर था। बेशक उसका डेरा हीरा मंडी के अंदर ज़रूर था, लेकिन ये भी एक राज था। उस राज को अब मैं इस तारफ़ के अंदर तो नहीं, कभी ज़िंदगी रही तो ज़रूर इसके ऊपर विलाग करके आपको बताऊंगा कि इतनी खूबसूरत, बाहर से छोड़े अंदर से कितना सच्चा फ़कीर था। उसके साथ फिर ज़िंदगी गुजारी। वो इस तरीके से तसव्वुफ़ की दुनिया ऐसे फ़ुकरा के साथ मिलते फिर ऐसे हालात आए कि मैं ज़िंदगी के 12 साल, मुसलसल 12 साल मैं तसव्वुफ़ में फ़ुकरा की दुनिया के अंदर, उसके अंदर फ़ुकरा, कवाल, सना खान, अपना सिंगर, मतलब कि इस तरह के हर तरह के तबके, मलंग, उस अपना नागे मलंग, फ़ुकरा में से जो तसव्वुफ़ की दुनिया के मलंग होते हैं कि मलंगा के अंदर भी काफ़ी, को माधु फ़कीर, को साधु फ़कीर, को किस टाइप का फ़कीर, हर का अपना अपना, नागे फ़कीर जो लंगोट में होते हैं, जो कुछ संगलों में ऊपर लगाया होता है, कान सिले होते हैं, नाक में कोका डाला होता है, कुछ एक सहेली सरकार के फ़ुकरा हैं जो हाथ में चूड़ियाँ होती, मसलन के हर तरह के फ़ुकरा के साथ जेन्युइन मैंने ये मेला रिंग के बाहर नहीं, अंदर तमाशाई बन के नहीं, खुद तमाशाई थे, उसके अंदर रह के 12 साल मैंने सदके दिल के साथ दरवेशों के साथ उस तसव्वुफ़ की दुनिया में मैंने बहुत कुछ पाने की, सीखने की कोशिश की। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत कुछ उसमें सीखा। और ये नहीं कि मैं उसी फ़ुकरा के दरवेशों के लिबास में, उसी लिबास के अंदर जो जिस सिलसिले का फ़कीर होता था, जिस सिलसिले का वो गिरोह होता था, जिनके अंदर मैंने कुछ वक्त गुजारना होता था, मैंने खुद को, अपने आप को उसी ही रूप में ढाल के, उसी दरवेशाना लिबास के अंदर, उसी जेवरात के अंदर, जैसा देश वैसा बेस, क्योंकि वो लोग ऐसे ही नहीं कबूल करते ना दूसरे बाहर के बंदे को, जब तक उनकी तरह के होके उनके साथ नहीं बैठोगे, नहीं चलोगे, तो वो उसके अंदर की कैफियत, अंदर की बात, अंदर के राज़ो नियाज वो फ़ुकरा लोग नहीं देते। मैं भी एक मतलाशी था, खुदा का मतलाशी, इस कायनात का मर्ज़ वजूद में आना, इन चीज़ों को बड़ा परखने की कोशिश करता था कि फिर तरह तरह के फ़ुकरा के साथ बैठना, उनके साथ संगत करना, महफ़िलें करना, बैठना, उन्हीं के रूप के अंदर 12 साल 13 साल ज़िंदगी के मैंने मुसलसल गुजारे। अब भी मेरा तल्लक है, अब भी मेरा वही है कि अब तो होता है ना, उर्स पे चला गया, टाइम मिला तो चला गया, वक्त हुआ तो किसी दरवेश के पास, लेकिन पहले तो मैंने 12 साल मुसलसल टाइम दिया है। उस हवाले से मैंने एक चैनल बनाया है, रंग यार दे, कि खालिक के कायनात के जितने भी रंग हैं, मुझे जहाँ भी खालिक के कायनात का रंग नज़र आता है। फिर एक मेरा यूट्यूब चैनल है रंग यार दे, उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और उसके विज़िट करें, आपको बड़ा मज़ा आएगा मेरा वो चैनल देख के। क्योंकि ये खुदायार चैनल तो जो है ना मेरा, ये तो इसके अंदर तो मेरा विलाग सिर्फ पॉलिटिकली, सियासी हालात हाजरा पे, जो सियासत के ऊपर जो करंट इशू पे बात होती है वो हो रही होती है। लेकिन जो रंग यार दे चैनल है ना, उसके अंदर आप देखेंगे
تجھے آپ کو کلچر نظر آئے گا مذہبی طور پہ ہر حوالے سے، کہ تاریخی حوالے سے، مزارات کے حوالے سے، صوفیزم کے اوپر، قوالی، ثنا خوانی، اچھے سنگر کی، اچھے ہر طرح کے بندہ، اور جو بھی کائنات کے اندر مجھے رنگ نظر آتا ہے میں اس کو کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کر کے دوستوں تک پہنچاتا ہوں. اس کو ضرور وزٹ کریں گے. ایک تو میرا یہ تعارف ہے، اور جو یہ میرا دوسرا تعارف ہے کہ میں صحافت میں بھی ساتھ ہوں، کیونکہ الحمدللہ میں ایک رائٹر بھی ہوں. خبریں میں بھی لکھتا ہوں، پہلے کچھ عرصہ سما میں بھی لکھا، نوائے وقت میں بھی لکھا، کافی نیشنل جو بڑی اخبار آتا ہے پاکستان کی ساریوں میں مجھے لکھنے کا موقع ملا. الحمدللہ بے لوث لکھا، کوئی اجرت نہیں لی، کبھی اس کا کوئی لکھا نہیں کہ قلم بیچا نہیں، کہ میں اپنے علاقے، اپنے وسیب، اپنے لوگوں، اپنے دھرتی کی آواز بنتا تھا، وہی آواز بلند کرتا تھا اپنے علاقے دوستوں کی، حلقے کی جو محرومیاں عوام کی جہاں مجھے نظر آتی تھی، قلم اٹھاتا ہوں، بے خوف اور بے لوث لکھتا ہوں. آج تک وہ لکھ رہا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ میری یہ جو میرا خدا یار چینل ہے، اس کے اوپر پھر میں نے ولاگ بھی کر رہا ہوں جو سیاسی طور پہ، لیکن وہ مجھے مزہ نہیں آ رہا. اس کے اوپر کیوں نہیں آ رہا؟ ہر دوسرا بندہ صحافی ہے، ہر دوسرا بندہ ولاگ بھی کر رہا ہے. میں جب تھم اوپر پڑھا جاتا ہے تو اس کا کچھ اور سرخی دی ہوتی ہے، اندر پھر کچھ اور ہوتا ہے. صرف اپنا ویورز لینے کے لیے، انکم ارننگ لینے کے لیے ایک سارا، اب تو یہ بھی ایک صحافت بھی ڈرامہ بن گیا ہے. اس کے اوپر بھی ضمیر مطمئن نہیں تھا، کیونکہ بیسیکلی میں نے 3-4 کتابیں بھی لکھی ہیں. میں نے پی ٹی آئی کے اوپر بھی ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے عمران خان ایک نظر ماضی و حال پر. نیکسٹ انشاءاللہ جب بھی ولاگ کروں گا اس کے اوپر بھی تفصیل سے آپ کو بتاؤں گا، اس کتاب کے حوالے سے بھی. ایک میری کتاب آئی ہے خیال یار، کیونکہ میں اخبار میں بھی لکھتا ہوں تو یہ میرا لوگو ہے خیال یار، کہ خدا یار اور خیال یار. اس کو خیال یار ایک میری تصوف کی دنیا کے حوالے سے یہ لفظ میرے ساتھ چلتا ہے، اور خدا یار اور خیال یار، یار کا بھی میں نے آپس میں اس کو بھی جوڑ کے بھی چلتا ہوں. کہ خیال یار جو میری کتاب ہے انشاءاللہ وہ بھی کبھی میں آپ کو پیش کروں گا، کہ وہ بھی ریاست بہاولپور کے حوالے سے بڑی زبردست لکھی گئی ہے. اور خیال یار تصوف کے حوالے سے میرا ایک لفظ ہے کہ اندر کی میری روح، میری دنیا، ہر چیز جو ہے وہ تصوف صوفیزم کے اوپر ہے. آپ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ہمیشہ میرا ساتھ دیا، کہ میرے سیاسی ولاگ تو چلتے تھے اس حوالے سے، لیکن یہ ولاگ بھی انشاءاللہ سیاسی بھی چلتے رہیں گے، کہ اس کے ساتھ ساتھ اور بھی سینکڑوں ہزاروں لوگ کر رہے ہیں. کیونکہ اب میں نے یہ دیکھا ہے کہ پولیٹیکلی جتنے بھی ولاگ ہو رہے ہیں، جتنا صحافی، جتنا اینکر چھوٹا بڑا کر رہا ہے، اس کو نہ تو کوئی سچی خبر کے ساتھ ہے، نہ کسی کے ساتھ ہے. ہر بندہ کسی نہ کسی پارٹی کی کوئی پالش کر رہا ہے. اس کو اپنے ویور، اپنی ارننگ چاہیے ہوتی. ایک نہ ایک پارٹی کی بات کرے گا تو ارننگ آئے گی، کوئی پی ٹی آئی کی کرے گا تو اس کو وہ سنیں گے، ارننگ آئے گی. نون والوں کی کرے گا تو اس کی طرف سے لوگ سنیں گے تو آئیں گے. یہ ایک گورکھ دھندا چل رہا ہے، وہ میں نے قریب سے دیکھ لیا، جس کی وجہ سے اب میرے 2 دن 3 دن ولاگ میرے شارٹ بھی ہو جاتے ہیں، کہ دل نہیں کر رہا ہوتا. کہ جب میں ولاگ اور لوگوں کے سنتا ہوں، یہ کرتا ہوں، مجھے اندازہ ہو جاتا ہے کہ سارا یہ ڈرامہ جو ہے صرف ارننگ کے لیے اور ویورز کو دکھانے کے لیے اوپر تھم لگا کے. شاید مجھ سے وہ نہیں ہو پاتا، لیکن میں کوشش کروں گا، وہ ولاگ بھی کرتا رہوں گا. کوئی خبر ہوگی، کوئی ایسی چیز ہوگی کرنٹ ایشو کے اوپر جو حقائق پہ مبنی ہوگی، جو میرا ضمیر بھی مطمئن ہو، ضمیر بھی ملامت نہ کر رہا ہو کہ میں کسی کی سائیڈ لے رہا ہوں یا غلط بیانی عوام تک، دوستوں تک پہنچا رہا ہوں. ایسا نہ کروں، وہ بھی کرتا رہوں گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں اپنا تصوف کی دنیا کے اوپر بھی تھوڑا سا ولاگ کا سلسلہ ایک زندگی کے حوالے سے ان چیزوں پہ بھی کروں گا. آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے اور مجھے سپورٹ کرنا ہے اس معاملے کے اندر. آپ نے ایک تو رنگ یار دے چینل، جب مجھے تصوف کی دنیا یا رنگ کلچر کے اوپر دیکھنا پسند فرمائیں گے تو پھر یہ چہرہ رنگ یار دے چینل پہ نظر آئے گا. آپ کوئی صوفیزم کے اوپر ولاگ، یا کوئی آپ مجھے اپنا سیاسی طور پہ موجودہ حالات حاضرہ پہ کوئی ولاگ ہوگا تو انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. آپ میرا اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، مکمل وزٹ کریں، تاکہ آپ کے ساتھ ایک عرصے کا تعلق یہ قائم و دائم رہے. اور میں اس لیے چاہ رہا تھا کہ آج میں اپنا مکمل تعارف کراؤں کہ میں رائٹر بھی ہوں،
میں ایک صحافی بھی ہوں، ایک سیاستدان بھی ہوں، اور میں بہاولپور صوبے کا چیئرمین بھی ہوں۔ تحریک بحالی صوبہ بہاولپور کا رجسٹرڈ کرائی ہوئی ہے۔ ایک عرصے سے میں ایک زبردست طریقے سے بہاولپور صوبے کی تحریک کو چلا رہا ہوں، بہاولپور صوبہ بحالی کے حوالے سے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ شاید پورے پاکستان میں ایک وقت تھا کہ ضیاء شاہد مرحوم، اللہ پاک انہیں جنت الفردوس میں جگہ دے، جو روزنامہ خبریں کے چیف تھے، ان کے ساتھ دریائے ستلج راوی بیاس کی ہم نے بہت بڑی ایک مہم چلائی، تحریک چلائی تھی کہ راوی ستلج کا سارا پانی بند کیوں، ذمہ دار کون، اس کے اوپر کتاب بھی ہم نے لکھی، وہ کتاب بھی مارکیٹ میں ہے، اور بڑی کوشش بھی کی تاکہ دریائے ستلج کا پانی کے اوپر جو انڈیا بیٹھا ہے سانپ بن کے، کیونکہ یہ ایک آبی دہشت گردی کر رہا تھا، اس کے اوپر بڑی آواز اٹھائی انٹرنیشنل لیول پہ۔ اس تحریک کو ہم نے ہر جگہ، ہیڈ اسلام، ہیڈ سلمان کی، ہیڈ سیفن، پیچھے اپنا ہیڈ، جتنی ہیڈ گنڈا سنگھ، ساریاں کے اوپر ہم نے احتجاج کرایا، عالمی دنیا تک اس احتجاج کو ریکارڈ کروایا، تاکہ انڈیا جو ہے ہمارا آبی دہشت گرد بن گیا ہے، کہ ہمیں جو ماحولیات کے لیے، چرند پرند، انسان، حیوانات، نباتات کے لیے جو ایک اس نے پانی چھوڑنے کا پابند ہے، کیونکہ عالمی طور پہ یہ ڈیسیژن فیصلہ ہوا تھا کہ کوئی بھی دریا، کوئی بھی ملک دوسرے ملک کا پینے کا پانی ماحولیات کا نہیں روک سکتا۔ اس مہم کو بھی ہم نے بڑا چلایا، اور بہاولپور صوبے کی حوالے سے میں کر رہا ہوں بات، سیاسی حوالے سے، صحافت کے حوالے سے، ذمہ دارہ بزنس، سارا الحمدللہ بڑی زبردست طریقے سے پازیٹیو لائف گزر رہی ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ آپ کے ساتھ ملاقات جو ہوتی رہے گی، سیاسی چیزوں کے ساتھ ساتھ تصوف کے اوپر جو خیال یار میرا ایک لوگو ہے، اس مزاج کو بھی میں ساتھ لے کے چلنا چاہتا ہوں، کہ میرے اندر کی جو ایک کیفیت ہے نا، یہ جھوٹ، سیاست، خوشامد برآمد کے، اس کو برا کہہ دو، اس کو اچھا کہہ دو، شاید میں اس لیول پہ شاید کام نہ کر پاؤں۔ آپ سے اس لیے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے مجھے پولیٹیکلی حوالے سے برداشت کیا، ساتھ ہی آپ تصوف، صوفی ازم اس دنیا میں بھی انشاءاللہ اس حوالے سے آپ کو ہر لحاظ سے، آپ کو میری طرف سے بھی، میرے الفاظوں میں، میرے ہر لحاظ سے محبت ہی محبت نظر آئے گی۔ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کو خوش رکھے، مہربانی۔